अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू आज पाकिस्तान। आज का मौजू हमारे माशरे की एक हकीकत है। कई दफ़ा आप लोगों से सुनते होंगे कि हमें कहानियों में गलत सलत हैप्पीली एवर आफ्टर दिखाया जाता है। कोई हैप्पीली एवर आफ्टर नहीं होता, कहानी तो वहां से शुरू होती है और अब तो कहानियां बड़ी तेजी से तब्दील भी होती हैं, क्योंकि ब्रेकअप्स एंड एंडिंग ऑफ रिलेशनशिप्स इज अ रियलिटी। इस रियलिटी को आप जितनी जल्दी कबूल करते हैं शायद जिंदगी आसान हो जाती है, क्योंकि याद रखिए कि हर रिश्ता किसी ना किसी तरह एक मंतकी अंजाम तक पहुंचेगा। आई नो इट्स अ बिटर रियलिटी, लेकिन या तो आपका ब्रेकअप हो सकता है या डिवोर्स हो सकती है या फिर वन ऑफ द पार्टनर्स इज गोइंग टू डाई। इन एनी केस योर रिलेशनशिप विल एंड एंड हाउ डू यू रिकवर फ्रॉम दैट। आज हम बिलखुसूस बात करेंगे ब्रेकअप्स के हवाले से, बिकॉज ऑफ कोर्स द अदर एंगल इज अबाउट ग्रीफ, अबाउट एक्सेप्टेंस। उसमें तो नेचुरल सर्कमस्टांसेस भी हैं, शॉक वैल्यू भी उसकी है। इन बोथ द सिनेरियोज जो एक चीज कॉमन है वो ये कि जो ख्वाब आपने आने वाले कल का मुस्तकबिल का देखा था वो उस तरह इमेजिन नहीं किया, दैट इज नॉट द रियलिटी दैट नाउ यू आर गोइंग टू हैव। और कई लोगों के लिए ये एक्सेप्ट करना ज्यादा मुश्किल होता है। इट्स नॉट जस्ट द लॉस ऑफ दैट पर्सन एंड द लॉस ऑफ दैट रिलेशनशिप, इट्स द फैक्ट कि आपने बहुत सारे सुहाने सपने सजा लिए थे। आपने सोचा था 20 साल बाद जिंदगी कैसे होगी, 10 साल बाद कैसी होगी, शादी कैसी होगी, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। सो in order to recover from that, what are the tools available? कौन सी नेचुरल चीजें हैं, कितना ग्रीफ नेचुरल है, एंड when do you need to seek help if you're not coming out of it? तो आइए जरा बात करते हैं इस पे और सेल्फ हेल्प की जरा बात करेंगे। कई लोग फील नहीं करना चाहते। आप अक्सर साइकोलॉजिस्ट से, थेरेपिस्ट से ये सुनेंगे कि ब्रेकअप के बाद आने वाले लोग ये कहते हैं बस जी हमें किसी तरह इस तकलीफ से आजादी दे दें, मैं कुछ फील नहीं करना चाहता, मैं उदास नहीं होना चाहता, मैं एंगर नहीं फील करना चाहता। बट द ओनली वे थ्रू टूवर्ड्स हीलिंग इज टू फील ऑल ऑफ इट। लेकिन ये किस तरह मुमकिन है, इस पर बात करेगा हमारा पैनल। फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट जी आमना अली हमें ज्वाइन कर रही हैं, हु इज एन NLP मास्टर लाइफ कोच। बहुत बहुत शुक्रिया आमना आपकी मौजूदगी का। इसके अलावा डॉक्टर वजाहत काजी हमारे साथ मौजूद हैं, जो कि प्रैक्टिसिंग डॉक्टर एंड थेरेपिस्ट भी हैं, एज अ साइकोलॉजिस्ट भी प्रैक्टिस करते हैं। बहुत शुक्रिया आपकी आमद का। एंड लास्ट बट डेफिनेटली नॉट द लीस्ट हमारे साथ मौजूद हैं एडवोकेट दानिश सुमरो, क्योंकि कई दफा खास तौर पर अगर डिवोर्स की बात की जाए, उस ब्रेकअप की बात की जाए, तो उसके अंदर दूसरे मामला भी होते हैं, लीगैलिटीज भी इन्वॉल्व होती हैं। सो हाउ डज वन डील विद दैट? और खास तौर पे अगर आप रिश्ते अज़दवाज में नहीं भी थे, कई दफा बड़ी सीरियस रिलेशनशिप्स का जब ब्रेकअप होता है वो बड़ा मेसी होता है। तो क्या क्या आपके कवानीन मौजूद हैं आपके हुकूक की सरपरस्ती करने के लिए, आपको सेफ्टी प्रोवाइड करने के लिए? इस पे भी बात करेंगे। दानिश, अगर गुफ्तगू का आगाज यहीं से किया जाए, आप क्या समझते हैं कि लीगल बैटल्स, मेसी ब्रेकअप्स की वजह क्या है? एक्चुअली हम रियलिटीज को एक्सेप्ट नहीं करते। Okay. हम जो है वो अपनी जिंदगी गुजारने के लिए अपने आप को तैयार नहीं करते। हम दूसरों से एक्सपेक्ट कर रहे होते हैं कि वही हमारी लाइफ में कुछ बेहतरी लाएंगे या हम पे डिपेंडेंट होंगे। सही। ये फैक्टर्स बहुत ज्यादा जो है वो मैसी ब्रेकअप्स के वजूहात बनती हैं। और उसके बाद होता ये है कि उनको जो है ये होता है कि किसी तरह इनको अगले जो होता है इंसान उसको किस तरह नुकसान पहुंचाया जाए, यानी एक रिवेंज, एग्जैक्टली बहुत ज्यादा। इवन अभी जब डिवोर्स के बाद लोग अक्सर अपनी मेंटेनेंस के लिए, बच्चों की मेंटेनेंस के लिए हमारे पास कोर्ट में आते हैं, तो उनको अपने बच्चों की मेंटेनेंस से ज्यादा इस बात से अजियत पहुंचती है कि अगला आदमी खुश क्यों है, वो आराम से क्यों बैठा हुआ है। हाँ। अब उसको किस तरह जो है वो उस पर केस कोई हो सकता है, उस पर कोई क्रिमिनल चार्जेस ऑफेंस लग सकते हैं। हालांकि ऐसा नहीं है, लोग जो है मिसगाइड करते हैं इस बारे में और इनको रियलिटी एक्सेप्ट करने में बहुत ज्यादा इश्यूज आते हैं। ठीक है, वजाहत आप क्या कहेंगे? ये वैसे मैंने एक आर्टिकल में भी पढ़ा था कि जो नार्सिसिस्टिक लोग होते हैं, नार्सिसिस्टिक पर्सनालिटीज होती हैं, उनके साथ रहना तो मुश्किल है, लेकिन उनके ईगो के लिए बहुत बड़ा ब्लो होता है जब आप उनसे ब्रेकअप करते हैं, चाहे वो शादी हो, रिलेशनशिप हो, और वो अमूमन आपको नुकसान पहुंचाने की कोशिश करते हैं। इज दिस ट्रू? देखिए, जो नार्सिसिस्ट होता है उसमें सबसे बड़ी जो चीज है वो ये नहीं देख पाता कि माशरे में उस पर उंगली उठाई जाए। यहां तक कि जब वो घर के अंदर अपने पार्टनर के साथ ज्यादतियां कर भी रहा होता है और बहुत ज्यादा अलग तरीके से डोमिनेंसी होती है, फिर भी वो ये चाहता है कि उसका पार्टनर जब बाहर निकले तो वो उसके साथ ऐसा नजर आए कि वो उसके साथ बहुत खुश है या कम से कम दिखने में अच्छा लगता है या कोई ऐसा इशू नहीं है। और जब एक टाइम के बाद सेपरेशन होती है तो उसको बर्दाश्त नहीं होता और फिर उसको मजीद तरीके से तकलीफें देना चाहता है, लेकिन उसके अंदर खुद में तो एम्पैथी होती नहीं है, वो अंडरस्टैंड ही नहीं करता कि सामने वाला क्या फील कर रहा है, तो वो बेदरपा तकलीफ देना शुरू करता है और माइंड में ये होता है कि ये शख्स वापस आ जाए और ये मेरे कंट्रोल में रहे, लेकिन ये हो नहीं पाता बाज़ औक़ात। और दूसरा ये कि बास जो मैं अब देख रहा हूँ बीइंग अ साइकाइट्रिस्ट, मेरे पास जो लोग आ रहे हैं
کئی ایسے لوگ ہیں جو کہ رشتہ میں انوالو ہونے کے لیے، رشتہ بنانے کے لیے ریڈی نہیں تھے، اور انہوں نے شادی کر لی یا منگنی کر لی یا رشتے میں چلے گئے، لیکن انہوں نے اپنے آپ کو ان کیریکٹرسٹکس میں نہیں ڈھالا جو ایک رشتہ چلانے کے لیے ضروری ہوتا ہے. نتیجہ کیا ہوتا ہے کہ وہ ریڈی نہیں تھے، رشتہ بن چکا ہے اور پھر وہ اس میں فٹ نہیں ہو رہے ہوتے، وہ آزادی والا دماغ ہے یا اور ان کی ڈریمز سے وہ چیزیں رہ جاتی ہیں، تو یہ مسئلے کھڑے ہوتے ہیں. اچھا، ایک انگریزی میں اصطلاح ہے آمنہ، کین ناٹ لیو ود یو، کین ناٹ لیو وداؤٹ یو. ہمارے یہاں کئی ریلیشن شپس آپ کو ایسے بھی ملیں گے جو کہ مشکل ہیں، جن میں پرابلمز ہیں، لیکن نہ یہ لوگ ساتھ چل پا رہے ہوتے ہیں، نہ یہ کلین بریک اپ کر پا رہے ہوتے. دے لائک یو ریلیشن شپس، کہ آج بریک اپ ہوا، 2 مہینے دور رہے، پھر ریکنسائل کر لیا، پھر اس کے بعد لڑائی ہوئی، الگ ہو گئے. تو یہ جو سیریز آف بریک اپس ہے یہ کیوں ہوتے ہیں اور کیا یہ نیچرل ہے؟ دیکھیے، جب آپ دو لوگوں کو عادت پڑ جاتی ہے ایک دوسرے کی، رشتے کے اندر شاید پیار، محبت اور کیئر پیچھے بیک سیٹ لے لیتا ہے اور اس کی عادت زیادہ بن جاتی ہے. تو عادتیں بنتی بھی ہیں اور پھر چینج بھی ہوتی ہیں اور پھر نئی عادتیں بھی بنتی ہیں. اب یہ ہمارا کام ہے کہ ہم کس طرح سے اس کو ریکگنائز کریں اور اپنے آپ کو اس عادت میں سے باہر نکالیں، یا تو اس کو ہیڈ آن ریکنسائل کرنے کے لیے کسی کو تیسرے انسان کو بیچ میں لے کے آئیں، کسی میرج کاؤنسلر کے پاس جائیں. ایک طریقہ کار ہوتا ہے چیز کو چلانے کے لیے. صحیح. تو اس طرح سے چیزیں مینیجبل ہو جاتی ہیں. فارچونیٹلی ہمارے پاس کہیں بھی کوئی انسٹیٹیوٹ ایسا نہیں ہے یا کوئی ایجوکیشن نہیں ہمارے پاس ہوتی کہ ہم ایک ریلیشن شپ کو، اپنے آپ کی ریلیشن شپ کو اور دوسروں کی ریلیشن شپ کو کس طریقے سے مینیج کریں. تو پھر ڈیفینیٹلی یو مسٹ سیک ہیلپ اگر آپ اس چیز کا کوئی نتیجہ طریقے سے نکالنا چاہتے ہیں. بالکل صحیح. اچھا، ایک اور بڑی انٹرسٹنگ چیز ہے، آج کل ماشاءاللہ وجاہت سارے لوگ بڑے میچور، بڑے خوش اخلاق اور بڑے اپنے آپ کو کہہ رہے ہیں کہ جی ہم تو سمجھدار ہو گئے، اور اس سمجھداری کا ایک نمونہ وہ ایسے دیتے ہیں کہ آئی ایم فرینڈز ود مائی ایکسز، یعنی بریک اپ ہو چکا ہے لیکن وہ ان کے ساتھ ایک سول رشتہ تو چلیں چھوڑے، ایک دوستی ان کے ساتھ مینٹین کرنا چاہتے ہیں. یہ سائیکالوجی اس کے بارے میں کیا کہتی ہے؟ بیکاز آئی ریڈ این آرٹیکل سیئنگ کہ اونلی سائیکوپیتھس وانٹ دیٹ. دیکھو، اگر کسی نئے انسان کے ساتھ آپ کوئی بھی رشتہ بناتے ہیں اس کا آپ کو مارجن ملتا ہے، لیکن کسی شخص کے ساتھ آپ رہ چکے ہوں، ٹراما باؤنڈ ریلیشن شپ بن چکا ہو، آپ کا بارہ باری ہوئی ہوئی ہو، لڑائی جھگڑا ہوا ہو، یہاں تک کہ ڈیورس یا سیپریشن ہو گئی ہو، کوئی رشتہ کوئی بھی ہو، یا بریک اپ ہو گیا ہو، بالکل آج کل بریک اپ بھی بہت تیزی سے ہو جاتے، تو اس کے بعد سے اس کے دوبارہ دوستی کے ایلیمنٹ کو ڈالنا وہ انتہائی فضول ہے اور ٹائم کا ویسٹ ہے. اس میں یہ ہوتا ہے کہ لوگ وقتی طور پہ سلام دعا، جس کو ہم گرین چینل پٹی کہتے ہیں کہ السلام علیکم، ہاؤ آر یو، ہاؤ واز یور ڈے، اینڈ دیٹس اٹ. فلرٹیشیس وے جو ہوتا ہے اس میں بڑے ماہر ہوتے ہیں اور اس میں بہت تیزی سے ترقی کرتے ہیں، لیکن جب وہ ریڈ زون میں جاتے ہیں جہاں پہ ریلیشن شپ بلڈ اپ ہوتا ہے، ایک دوسرے کی ذمہ داری کا احساس ہے، ایک دوسرے کا لینا دینے والا ایلیمنٹ ہے، وہاں پہ وہ صفر ہوتے ہیں. اچھا، میں نے اس میں ایک زبردست آرٹیکل دیکھا تھا کہ اٹینشن ورسز انٹینشن، یعنی یہ جو بھی شخص ہے جو گرین چینل آپ نے کہا وہ آیا اٹینشن لینے کے لیے، اپنی ویلیڈیشن کے لیے، یہ جاننے کے لیے کہ ابھی بھی میں ایک کنٹرول یا ایک لنک اس پہ ازرٹ کر سکتا ہوں یا نہیں، لیکن ان کی کوئی نیت نہیں ہوتی آگے بڑھنے کی. اسکلز ہی نہیں ہوتے. میں یہ بولوں گا نیت تو پھر بھی ایک اگلا ہے، ان کے اسکلز نہیں ہوتے. آپ اس شخص کو بولیں کہ ٹھیک ہے اس کے ساتھ تم رہ کے دکھا دو 3 مہینے، 3 مہینے میں آپ کو پتا چل جائے گا، منگنی کہہ لو یا کوئی ریلیشن شپ کہہ لو، تو اس سے اصلی رنگ ان کو نظر آنے لگتے ہیں. بات سے یہ ہے اسی طرح کہ جب آپ رشتے کو چینج کرتے ہیں، اپ گریڈ کرتے ہیں، تو آپ کے رویے کو بھی اپ گریڈ ہونا بہت ضروری ہے. وہ ہم نہیں کر رہے. یہاں پہ میں خواتین کو ایک خطرناک سٹڈی کی ڈیٹیلز بتاتی ہوں جس میں حال ہی میں یہ پتا چلا، بیکاز اچھا لڑکیاں بڑی معصوم بھی ہوتی ہیں اس معاملے میں، اگر لڑکے بھی معصوم ہوتے ہیں نہیں، ان دا سینس کہ اگر 1-2 مہینے کے بعد کوئی، یعنی آپ کو کسی نے برا ٹریٹمنٹ کیا، آپ کا بریک اپ ہو گیا، آپ کی بات چیت گفتگو بالکل ختم ہو گئی ہے، جب وہ واپس آتا ہے نا تو وہ وہی شیئر کہ لوٹا تو میرے پاس، تو آپ اس پہ بڑے خوش ہو جاتے ہیں کہ اس کا مطلب ہے ہی ہیز انٹینشنز. یہ سٹڈی اس وقت یہ کہتی ہے کہ مرد حضرات جب یہ مکمل طور پہ فیصلہ کر چکے ہوتے ہیں کہ آپ کے ساتھ ان کا کوئی فیوچر نہیں ہے، وہ کوئی اس ریلیشن شپ میں آپ کے ساتھ رہنے کو تیار نہیں ہے، تب بھی 7 to 10 years
وہ آپ کو لنگر آن کر سکتے ہیں اونلی بیکاز دے وانٹ ٹو ہیو دیٹ کائنڈ آف کنٹرول اوور یو. یعنی دے مے بی ان اے ڈفرنٹ ریلیشن شپ, لیکن صرف آپ کو ایک طرح سے لنگر آن. تو یہ آپ کی اپنی ذمہ داری ہے کہ آپ نے اس کو کب بریک لگانی ہے. ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں, پھر واپس آ کے اس پہ بات کریں گے کہ وائی ڈو وی سی اٹ ایز اے سائن آف ہوپ, کہ اگر بریک اپ ہونے کے بعد آپ کے ایشوز ریزالو نہیں ہوئے ہیں لیکن یہ شخص دوبارہ لوٹ کر آئے تو کیا ریکنسائل کرنا چاہیے. ویل ٹیک اے بریک اینڈ ویل بی رائٹ بیک.